बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम और न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। तुर्की के सफीर डॉक्टर महमद पेकासी ने गवर्नर हाउस लाहौर में पंजाब के कायम मुकाम गवर्नर मलिक मोहम्मद अहमद खान से गवर्नर हाउस लाहौर में मुलाकात की। इस मौके पर तुर्की के कौंसल जनरल दरमश बाश्तो और दीगर भी मौजूद थे। मुलाकात में तिजारत, सरमायाकारी, तालीम और सकाफत समेत मुख्तलिफ शोबों में मिलकर काम करने पर इत्तफाक हुआ। तुर्की के सफीर ने पाकिस्तान को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का गैर मुस्तकिल रुकन मुंतखब होने पर मुबारकबाद दी, जबकि मलिक मोहम्मद अहमद खान का कहना था कि पाकिस्तान और तुर्की बरादराना मुश्तरका मजहबी और सकाफती रवायात के तारीखी रिश्तों में बंधे हुए हैं। पाकिस्तान और तुर्की के अवाम के दरमियान मोहब्बत और क़ुव्वत का मजबूत रिश्ता है। दोनों ममालिक हर मुश्किल घड़ी में एक दूसरे के साथ खड़े रहे हैं। माशी ताउन और अवामी सतह पर राब्तों से दोनों ममालिक के माबैन ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम किया जा सकता है। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, इंफ्रास्ट्रक्चर, सेहत समेत दीगर शोबों में तुर्की से ताउन और इश्तराक चाहते हैं। पाकिस्तान में ख़ुसूसी इक़्तिसादी सरमायाकारी कौंसिल में गैर मुल्की सरमायाकारों को वन विंडो ऑपरेशन के जरिए सहूलियात दी जा रही हैं। तुर्की के कारोबारी हजरात के लिए पाकिस्तान में सरमायाकारी के लिए ख़ुसूसी इक़्तिसादी सहूलतकारी कौंसिल से फ़ायदा उठाकर मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी कर सकते हैं। जबकि डॉक्टर महमद पेकासी का कहना था कि पाकिस्तान के तमाम शोबाहाई ज़िंदगी में होने वाली तरक्की और इस्लाहात को तुर्की इंतहाई कदर की निगाह से देखता है। तुर्की पाकिस्तान के साथ दो तरफा तजारत के हुजम को बढ़ाने के लिए पुरज़म है। यूरोपीय यूनियन के प्रोग्राम मुस्तकिम पार्लिमान की जानिब से पंजाब असम्बली के पुराने ईवान में हुकूमती और अपोजिशन अरकान असम्बली की बजट सेशन के हवाले से तरबीती वर्कशॉप का इनेकाद किया गया। तरबीती वर्कशॉप का मकसद अरकान असम्बली को बजट सेशन से कबल असम्बली के क़वाइद व ज़ाब्त से आगाही देना था। वर्कशॉप में बजट की मनसूबाबंदी और तश्कील के मुनज़्ज़म तरीक़ाकार और बजट साजी से मुतालिक आइनी और तरीक़ाकार के दफ़ात पर मेंबरान को आगाह किया। कायम मुकाम गवर्नर मलिक मोहम्मद अहमद खान ने तरबीती वर्कशॉप के इनेकाद पर मुस्तकिम पार्लिमान की काविशों को सराहते कहा कि मुल्क में जमहूरियत के इस्तेहकाम और जमहूरी अमल की तकवीत के लिए मुफाहमत की सियासत को फ़रोग़ दिया जाना चाहिए, जबकि बजट मुबाहसों में मौसर शिरकत के लिए कानून साजों को ज़रूरी इल्म और आलात फराहम करना अहमियत का हामिल है। बजट बहस में बसीरत अफरोज़ सवालात बजट में मौजूद कई मसाइल हल करते हैं। इस मौके पर असम्बली अरकान ने बजट के तरीक़ाकार की तजावीज़ पेश की। बजट पर तरबीती वर्कशॉप में मेंबरान ने इंडस्ट्रीज़ को बहाल करने के इक़दामात पर जोर दिया। माहिर माशियात हफीज़ पाशा ने तरबीती वर्कशॉप में इकॉनमी ऑफ चार्टर पेश करते कहा कि पंजाब में टैक्स पॉलिसी को मजबूत किए बगैर माशी हालात बेहतर नहीं हो सकते। इलाका नहकी से ताल्लुक़ रखने वाला NA 28 साबका उम्मीदवार हाजी सईदुल्लाह खान का कहना है कि ना तो वफाकी हुकूमत और ना सूबाई हुकूमत किसी मसले पर तवज्जो दे रहा है। मुल्क का बेड़ा गर्क हो रहा है और आवाम भी जलील हो रहा है, क्योंकि महंगाई भी हद से ज़्यादा है और इस गर्मी में ना गैस होते हैं और ना ही बिजली, और बिल और टैक्स गरीब आवाम पर बोझ बन चुका है। आगे मज़ीद जानते हैं ऑन न्यूज़ के KPK के ब्यूरो चीफ साकिब खान की इस रिपोर्ट में। शुक्रिया अदा कोम چې تاسو ما له راغی تاسو ما له مقرره کړ چونکې موږ خو د تحریک لبیک نه الیکشن کړو او زمونږ دغه دا نه دی چې موږ وګټو، موږ د دې راوتیو د دې قوم د دې علاقې به خدمت کوو کړیم دی او کوو به، او زمونږ دا پارټي چې دا نو دا صرف او صرف د نظام مصطفی دپاره ولاړ ده. شکر الحمدلله موږ په دې فخر کوو که موږ وګټله او که بیمله، او موږ دا پیسې چې لګولې ده یا موږ دا افیکټس کړي دي یا موږ دا کم تګودو چې کړې ده، نو موږ ته د خپل لیډر د طرفې سعد رضوي د طرفې یا مطلب شفیق امیني صاحب ډاکټر شفیق امیني صاحب د طرفې موږ ته دا یو منشور پیش شوی او یو موږ ته دا یو دغه را کړی دی چې تاسو دا مه وایئ چې که بیلي او که وګټي، سبا به کم از کم د حضور صلی الله علیه وسلم د شفاعت دغه به کوئ. نو موږ په دې باندې دا کم پیسې لګولې دي، دا موږ یو جهاد په ترو لګولې دي، یو دغه په ترو لګولې دي چې زموږ سبا حضور صلی الله علیه وسلم په قبر کې کینی، نو کم از کم چې حضور صلی الله علیه وسلم زموږ شفاعت وکړي. او دوی وایي چې یاره مطلب لو شټینګ مني خو دی دې راشي او په حلقو کې دې وګرځي، صرف په بند کمرو کې دا خبرې نه کوي، په بیډرومونو کې دا خبرې نه کوي، او راځي شي او دلته دې وګرځي په علاقه باندې دې سروې وکړي، او په علاقه باندې چې سروې وکړي نو دوی ته به پته ولګي. بل دا چې تاسو زموږ دا نور حالات وګورئ نو بالکل لکه مطلب چې هیڅ دغه نشته. او زه د دې دواړو حکومتونو نه دا خواست کوم چې د عوامو ته توجه ورکړي، او مطلب چې هغه به بچي خرڅوي، ابا بچو له رزق نه راوړي، ابا غلاګانې کوي. بل دا چې امن او امان حالات چې دی نو هغه لکه
هیڅوک هم په امن و امان کې نه دي. لکه داسې حالات دي چې خلکو نه موبایل واغشتی شي، ډېر خلک وویشتلی شول. زه د انتظامیې نه دغه کومه مطالبه کومه چې مهرباني وکړئ او دې ته توجه ورکړئ، او دا چې کوم دی دا چې کوم خلک دا کار کوي، دا چې کوم لکه دا خلکو نه موبایل دي او سیچران دي، مافیا دي، دا د انتظامی ذمہ داری نه ده. دا مطلب چې د حکومت ذمہ داری نه ده. پکار دا دی چې د حضرت عمر رضی الله عنه پرنګي انصاف راشي، نو بیا به لکه مطلب چې د خلکو نه لاس کټ شي، د غل نه لاس کټ شي، بیا به دغه کېږي، بیا به د عمل کنټرول کېږي. او بل دا چې دلته ونیولی شي، زما د عدالت نه هم دا خواست دی، عدالت چې عدالت نه پرېږدي او عدالت لکه مطلب چې پوره سزا ورکړي عدالتونه، ځکه چې دا کریمینل خلک چې دي دا دلته ونیولی شي او بیا لاړ شي، او دا مطلب چې دا عدالتونه پرېږدي، مهرباني دې وکړي او دا کریمینل خلک چې دي دا د ملک نه لرې کړي. خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے محمد رشید بھٹی کی اس رپورٹ پر. ٹیچنگ اسپتال کے چلڈرن وارڈ میں آگ لگنے کا واقعہ. وارڈ میں آگ شارٹ سرکٹ کے باعث لگی. وارڈ میں داخل تمام بچے محفوظ ہیں. وارڈ میں داخل 75 جس میں سے 2 بچوں کی موت ہو گئی ہے اور بچوں میں سے 64 بچوں کو دوسرے وارڈ میں شفٹ کر دیا گیا ہے. 9 بچوں کو لاحقین گھروں کو لے گئے. کمشنر ساہیوال شعیب اقبال سید امدادی کاموں کی نگرانی کر رہے ہیں. آر پی او ڈپٹی کمشنر اور ڈی پی او بھی موقع پر موجود ہیں. سرکٹنگ کی وجہ سے ایک حادثہ ہوا جس کی وجہ سے آگ لگی، اور اللہ تعالیٰ کا شکر یہ ہے کہ تمام اداروں نے اپنا کام کرتے ہوئے 1112 بہت ٹائملی پہنچی، انہوں نے زبردست کام کیا. ہماری جو ہاسپٹل انتظامیہ ہے انہوں نے زبردست کام کیا. تقریباً 66 کے قریب بچے جو تھے اس میں شامل تھے، وہ ان کو ہم نے شفٹ کر دیا ہے ایمرجنسی میں. ابتدائی جو ان کو ٹریٹمنٹ دینے کے بعد الحمدللہ صرف 4 بچے ایسے ہیں جو یہاں پہ رہ گئے ہیں. باقی سب بچے خیر سے اسٹیبل ہو کے وہ دوسرے وارڈز میں ان کو ہم نے شفٹ کر دیا ہے. وہ جو 4 بچے ہیں یہ وہ بچے ہیں جو آلریڈی کرٹیکل تھے. یہ خدا نہ خواستہ کوئی اس وجہ سے نہیں ہوا، بڑا ٹائملی ان کی وہاں سے انخلاء ہو گئی. تو یہ 4 بچے ہیں. اللہ تعالیٰ سے ہماری دعا ہے اور ہمارے ڈاکٹر صاحب. خبر شامل کرتے ہیں ہارون آباد سے. عید قربان حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یاد میں منائی جاتی ہے، جنہوں نے قوت ایمانی سے نمرود کی خدائی کا خاتمہ کر دیا تھا. راؤ شعیب احمد خان ہارون آباد کی ممتاز سیاسی سماجی شخصیت، رہنما پاکستان تحریک انصاف راؤ شعیب احمد خان نے کہا ہے کہ اشرا ذوالحجۃ الدرس دیتا ہے کہ سنت حضرت ابراہیم علیہ السلام کے مطابق پاکستان کے مرود نما حکمرانوں سے نجات حاصل کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کیا جائے. راؤ شعیب احمد خان نے مزید کہا کہ سکتی ہوئی عوام کا خون جن کا من پسند مشروب ہو، ایسی جوکوں، عوام کی ہڈیاں چبانے والے بھیڑیوں اور انسانیت کی تذلیل کرنے والے دور حاضر کے نمرودوں کے خلاف جدوجہد ہی وقت کا تقاضا ہے. راؤ شعیب احمد خان نے دعوت دیتے ہوئے کہا کہ آئیں عہد کریں کہ اس عید قربان پر کریں گے جنہوں نے ہمارے منگوں کا خون کیا ہے. خبر شامل کرتے ہیں ٹنڈو محمد خان سے. رشتہ داروں سے جان کا خطرہ، گھر والے فروخت کرنا چاہتے تھے. اپنے رشتہ دار شان ملا سے شادی کی ہے. انصاف، تحفظ اور تحفظ فراہم کیا جائے. گاؤں وسیم ملوک کی شاہ کے رہائشی لڑکی رخسار کی پریس کلب میں پریس کانفرنس. ٹنڈو محمد خان کے گاؤں وسیم ملوک شاہ کی رہائشی لڑکی رخسار ملاح نے اپنے شوہر شان ملاح کے ساتھ پریس کلب میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا ہے کہ میرے گھر والے ایک بڑی عمر کے شخص کو پیسوں میں فروخت کر رہے تھے، جبکہ میں نے اپنے رشتہ دار شان ملاح سے شادی کر لی ہے. اب میرے گھر والے میری جان کے دشمن بن گئے ہیں، مجھے اور میرے شوہر کو قتل کرنا چاہتے ہیں، جبکہ میرے سسرال والوں کو بھی جھوٹے مقدمات میں پھنسانے کی سازش کی جا رہی ہے. میں اپنے شوہر شان ملاح کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتی ہوں. متاثرہ لڑکی نے بالا حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ مجھے اور میرے شوہر کو انصاف اور تحفظ فراہم کیا جائے. خبر شامل کرتے ہیں پنو عاقل سے. نمائندہ عبدالجبار کی رپورٹ کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر پنو عاقل رضا زہرا کی طرف سے پنو عاقل میں ایل پی جی دکانوں اور ٹرانسپورٹ اڈوں پر دورہ کیا. اسسٹنٹ کمشنر پنو عاقل رضا زہرا کی طرف سے ایل پی جی دکانوں پر جہاں ایل پی جی غیر رجسٹرڈ دکانداروں کے اوپر جرمانے عائد اور دکانوں کو سیل کیا گیا. ٹرانسپورٹ اڈے پر غیر سرٹیفائیڈ وین گاڑی جو ایل پی جی پر چل رہی ہے، ان کے مالکان کو وارننگ جاری کرتے ہوئے وین پر ایل پی جی چلانے کے لیے رجسٹر کرانے کا حکم جاری کیا گیا. خبر شامل کرتے ہیں ہارون آباد سے. شجرکاری کے ذریعے ماحولیاتی بحرانوں پر قابو پا سکتے ہیں، وگرنہ 2030 کی دہائی سے پہلے ہی عالمی درجہ حرارت میں 1.5 ڈگری سینٹی گریڈ اضافہ ہو جائے گا. ہارون آباد کے سابق ممتاز ماہر تعلیم اور وائٹل سیکریٹریٹ کے انچارج چودھری محمد ہارون رشید نے کہا ہے کہ ورلڈ
मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन ने दुनिया को बढ़ते हुए दर्जा हरारत के हवाले से इंतबाह किया है। इदारे के मुताबिक 80% इम्कानात हैं कि अगले 5 सालों में 2028 तक आलमी दर्जा हरारत में 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड इजाफा हो जाएगा। ये बात हमारे सियारे और इंसानी हयात के लिए तबाहकुन साबित होगी। पेरिस माहदे के मुताबिक आलमी दर्जा हरारत के हदफ को 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ने नहीं दिया जा सकता। अगर आलमी अखराज और दीगर माहौलियाती बहरानों पर काबू ना पाया गया तो 2030 की दहाई से पहले ही आलमी दर्जा हरारत में पाकिस्तान को पहले ही शदीद दर्जा हरारत का सामना करना पड़ेगा। 2017 में तुर्बत, 2018 में नवाबशाह, 2022 में जैकबाबाद और रवां साल मोहनजोदड़ो सियारे के गर्म तरीन इलाके रहे। हम कुरैश के सबसे गर्म तरीन इलाकों का घर बन चुके हैं। हारून अल रशीद ने मजीद कहा कि दर्जा हरारत में गैर मामूली इजाफा सिर्फ पाकिस्तान तक ही महदूद नहीं रहेगा, क्योंकि माहौलियाती तब्दीली सरहदों को नहीं जानती। लिहाजा आलमी बरादरी को माहौलियाती तब्दीलियों से निपटने और तबाहकुन नताइज से बचने के लिए अभी से काम करना चाहिए। खबर शामिल करते हैं हाफिजाबाद से। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर चमन अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर हाफिजाबाद मैडम सुंदर सरशाद ने ईद उल अज़हा के सिलसिले में कुर्बानी के जानवरों की खरीदो फरोख्त के लिए हाउसिंग कॉलोनी नंबर 2 मधरियानवाला रोड में कायम सेल पॉइंट का दौरा किया और वहां पर मुख्तलिफ महकमों की जानिब से किए जाने वाले इंतजाम का जायजा लिया। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल एडमिनिस्ट्रेटर म्यूनसिपल कमेटी हमदुल्ला, असिस्टेंट कमिश्नर मुनव्वर हुसैन और दीगर अफसरान भी इनके हमरा थे। डिप्टी कमिश्नर ने सेल पॉइंट्स पर महकमा लाइव स्टॉक, रेस्क्यू DL122, महकमा सेहत और दीगर महकमों की जानिब से लगाए जाने वाले कैंपों का भी दौरा किया और वहां पर दस्तयाब सहूलियात का जायजा लिया। डिप्टी कमिश्नर ने महकमा लाइव स्टॉक के डॉक्टर्स और दीगर स्टाफ को हदायत की कि सेल पॉइंट्स पर आने वाले कुर्बानी के तमाम जानवरों को कांगो वायरस से बचाव के लिए स्प्रे ज़रूर किया जाए। डिप्टी कमिश्नर ने ज़िले अफसरान और बिलखसूस म्यूनसिपल कमेटी के अफसरान को हदायत की कि अंदरून शहर किसी भी चौक, चौराहे, सड़कों और दीगर मकामात पर कुर्बानी के जानवरों की खरीदो फरोख्त ना हो और अगर कोई अंदरून शहर कुर्बानी के जानवरों की खरीदो फरोख्त के लिए जमा हो तो इनके जानवर तहवील में ले लिए जाएँ। इनका कहना था कि ज़िले इंतजामिया की जानिब से कायम सेल पॉइंट्स के अलावा किसी भी जगह पर कुर्बानी के जानवर फरोख्त करने की इजाज़त नहीं होगी। इस मौके पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल एडमिनिस्ट्रेटर म्यूनसिपल कमेटी हमदुल्ला, असिस्टेंट कमिश्नर मुनव्वर हुसैन ने इन्हें बताया कि सेल पॉइंट्स पर अवामुन्नास के पीने के लिए ठंडे पानी, वॉशरूम्स का भी बंदोबस्त किया गया है, जबकि जानवरों के लिए अलग से पानी और टेंट, लाइटिंग और दीगर सहूलियात का बंदोबस्त किया गया है। इसलिए तमाम व्यापारी हजरात खरीदो फरोख्त के लिए अपने जानवर इसे मुकर्रर करदा सेल पॉइंट्स पर लाएं। खबर शामिल कहते हैं हरुनाबाद से। ईद कुर्बान पर अहद करें कि सुन्नत हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर अमल करते हुए लंबी लंबी तनी हुई गर्दनों वाले दौरे हाजिर नमरूदों से निजात हासिल करेंगे। जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा और साबिक उम्मीदवार कौमी असम्बली हाफिज वहीद अहमद अवान ने कहा है कि क़याम पाकिस्तान से आज तक अवाम कुर्बानियाँ देने चले आए हैं और अब कुर्बान करने के लिए कुछ नहीं बचा। अपनी खुशियों, तमन्नाओं, आरजुओं और ख्वाहिशात तक को कुर्बान कर चुके हैं। बच्चे यानी हमारा मुस्तकबिल अपने कांधों पर बस्तों के बोझ की बजाय मशक्कतों का तोक उठाए हुए हैं। कहीं साहिब बहादुर के बूट पॉलिश करते तो कहीं होटलों पर बर्तन मांजने नजर आते हैं। हमें इस हाल तक पहुंचाने वाले कौन लोग हैं, हम इन्हें बखूबी जानते तो हैं मगर पहचानते नहीं हैं। हमारे इर्द गिर्द मरात याफ्ता 2% तबका है जिसने पूरी कौम को इस हाल तक पहुंचा रखा है। हाफिज वहीद अहमद अवान ने कहा है कि ईद कुर्बान हमें इस अजीम पैगम्बर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की याद दिलाती है जिसने खुदा की ज़मीन पर खुदा के निज़ाम का नफाज करने के लिए नमरूद की हुक्मरानी का कलाकुमा कर दिया था। हम भी याद करें कि सुन्नत हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर अमल करते हुए दौरे हाजिर के नमरूदों से निजात हासिल करेंगे। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।